भीख मांगने वालों को पैसे देने वालों ज़रा गौर से सुन लो। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम इस बात की हकीकत जानते हो कि इनकी मदद करना सवाब है या गुनाह? क्या हर मांगने वाले को भीख देनी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम तारीफ़ें इस अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार है, जो इंसान को पैदा करने वाला है, इसको नेमतें देने वाला है और जो चाहता है इज़्ज़त देता है और जिसे चाहता है आजमाइश में डाल देता है। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को पैदा किया तो इसकी ज़रूरियात भी साथ रखी और ये वादा फरमाया कि जो मेरा शुक्र अदा करेगा मैं इसकी रोज़ी में बरकत दूँगा। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वफ़िस्समाइ रिज़्क़ुकुम वमा तुअदून, यानी तुम्हारा रिस्क और जो वादा तुमसे लिया गया है वो आसमान में है। इससे मालूम होता है कि रिस्क का ज़िम्मेदार अल्लाह ताला है, लेकिन साथ साथ अल्लाह ने ये भी फरमाया कि इंसान को मेहनत करनी चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए सबसे बड़ी रहनुमाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ इबादत सिखाई बल्कि ये भी बताया कि दुनियावी मामलात कैसे करने चाहिए। इन्हीं तालीमात में से एक अहम तालीम ये है कि बिला वजह और बिला मेहनत भीख मांगना जायज़ नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारहा ये फरमाया कि जो ताकतवर है, जो मेहनत कर सकता है लेकिन फिर भी लोगों के आगे हाथ फैलाता है, वो क़यामत के दिन अल्लाह के हुज़ूर ज़िल्लत की हालत में आएगा। एक मरतबा का वाक़या है कि एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह मैं मोहताज हूँ, मेरी मदद कीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे पूछा, तुम्हारे घर में क्या है? इसने कहा, एक चादर है जिसका कुछ हिस्सा ओढ़ने के लिए है और कुछ बिछाने के लिए, और एक प्याला है जिसमें मैं पानी पीता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दोनों चीज़ें ले आओ। जब वो चीज़ें लाई गईं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाए कराम से फरमाया, कौन इन दोनों को ख़रीदेगा? एक सहाबी ने कहा, मैं 1 दिरहम में लेता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या कोई ज़्यादा देता है? एक दूसरे सहाबी ने कहा, मैं 2 दिरहम देता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो सामान 2 दिरहम में फ़रोख्त किया और वो रकम इस शख्स को देकर फरमाया, 1 दिरहम से अपने घर वालों के लिए खाने का इंतज़ाम करो और दूसरे दिरहम से कुल्हाड़ा ख़रीदो और मेरे पास लेकर आओ। इसने ऐसा ही किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक से कुल्हाड़े में लकड़ी का दस्ता जमाया और फरमाया, जाओ लकड़ियाँ काटो और बाज़ार में बेचो, 15 दिन तक मेरे पास न आना। वो शख्स गया और मेहनत मजदूरी शुरू कर दी। 15 दिन बाद वापस आया तो इसके पास 10 दिरहम थे। इसने इनमें से कुछ कपड़े ख़रीद लिए और कुछ खाने पर खर्च किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये देखकर फरमाया, ये तुम्हारे लिए इससे बेहतर है कि क़यामत के दिन सवाल करने की ज़िल्लत तुम्हारे चेहरे पर हो। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत थी कि आपने इस शख्स को सिर्फ भीख देने के बजाय मेहनत पर लगा दिया और इसकी ज़िंदगी सवार। इसी तरह एक और मौका पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स बग़ैर किसी हाजत के सवाल करता है वो ऐसा है जैसे वो अपने चेहरे पर दाग लगाता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसके पास खाने की इतनी मिक़दार हो जो 1 दिन के लिए काफ़ी हो या जिसके पास मेहनत करने की ताकत हो, इसके लिए सवाल करना जायज़ नहीं। अल्लाह ताला ने कुरान में भी मेहनत की अहमियत बयान की है। अल्लाह ताला फरमाता है, वअन लैसा लिल इंसानी इल्ला मा सअ, यानी इंसान के लिए कुछ नहीं मगर वही जो इसने कोशिश की। इस आयत से वाज़िह होता है कि अल्लाह मेहनत करने वालों को पसंद करता है और इनकी मेहनत के मुताबिक इन्हें अजर देता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेहनत मजदूरी को इज़्ज़त का काम करार दिया। आपने फरमाया, किसी ने कभी अपनी कमाई से बेहतर खाना नहीं खाया
اور سب سے بہتر روزی وہ ہے جو آدمی اپنے ہاتھ کی محنت سے کمائے۔ آپ نے حضرت داؤد علیہ السلام کی مثال بھی دی کہ وہ اللہ کے نبی تھے لیکن لوہار کا کام کرتے تھے اور اپنے ہاتھ کی کمائی سے کھاتے تھے۔ اس سے یہ سبق ملتا ہے کہ نبی بھی محنت کرتے تھے، تو عام لوگوں کو کس طرح بغیر محنت کے ہاتھ پھیلانے کا حق ہو سکتا ہے۔ آج ہمارے معاشرے میں بھیک مانگنا ایک پیشہ بن گیا ہے۔ سڑکوں پر، چوراہوں پر، مسجدوں کے باہر لوگ بھیک مانگتے نظر آتے ہیں۔ ان میں کچھ واقعی مجبور ہوتے ہیں، لیکن بہت سے ایسے بھی ہوتے ہیں جو صحت مند اور تندرست ہیں لیکن آسانی چاہتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہ ہے کہ اگر کوئی واقعی ہی مجبور ہے، یتیم ہے، بیوہ ہے، معذور ہے یا محتاج ہے تو اس کی مدد کرنا صدقہ اور نیکی ہے، لیکن جو محنت کر سکتا ہے اسے محنت پر لگانا سب سے بڑی بھلائی ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ یحب المتوکلین، یعنی اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو پسند کرتا ہے جو اس پر بھروسہ کرتے ہیں۔ توکل کا مطلب یہ نہیں کہ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ جائیں، بلکہ مطلب یہ ہے کہ محنت کریں اور نتیجہ اللہ پر چھوڑ دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیک مانگنے کو ذلت قرار دیا اور فرمایا جو شخص لوگوں سے مانگتا ہے اس کے لیے قیامت کے دن کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا جو شخص بغیر ضرورت کے سوال کرتا ہے وہ جہنم کے آگ کے ٹکڑے جمع کرتا ہے۔ یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے کہ اسلام ہمیں دوسروں کی مدد کرنے سے منع نہیں کرتا بلکہ اس کی بہت ترغیب دیتا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ كَمَثَلِ حَبَّةٍ أَنبَتَتْ سَبْعَ سَنَابِلَ فِي كُلِّ سُنبُلَةٍ مِائَةُ حَبَّةٍ، یعنی جو لوگ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں ان کی مثال اس دانے کی طرح ہے جو 7 بالیاں نکالتا ہے اور ہر بالی میں 100 دانے ہوں۔ اللہ جس کے لیے چاہتا ہے بڑھا دیتا ہے۔ یہاں یہ فرق سمجھنا ضروری ہے کہ مستحق کو دینا عبادت ہے اور غیر مستحق کو دینا اس کو بھیک کا عادی بنا دینا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہم مستحق کو پہچانیں، اس کی مدد کریں اور جو محنت کر سکتا ہے اسے محنت پر ابھاریں۔ اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص سوال کرتا ہے تو سب سے پہلے یہ دیکھا جائے کہ وہ واقعی مجبور ہے یا نہیں۔ اگر وہ مجبور ہے تو دینا چاہیے، اگر وہ طاقتور ہے تو اسے کام پر لگانا چاہیے۔ یہی سنت نبوی ہے۔ آخر میں یہ بات یاد رکھیں کہ بھیک دینا یا نہ دینا اصل مسئلہ نہیں، اصل بات یہ ہے کہ ہم اپنی مدد کا صحیح مصرف پہچانیں۔ اگر ہم مستحق کو دیں گے تو وہ صدقہ ہوگا، اگر غیر مستحق کو دیں گے تو وہ ہمارے لیے وبال بھی بن سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی توفیق عطا فرمائے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم پر عمل کریں، مستحق کی مدد کریں اور غیر مستحق کو محنت پر ابھاریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو محنت کی برکت عطا کرے اور بھیک مانگنے کی ذلت سے محفوظ فرمائے، آمین۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن و سنت کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق دے۔ پیارے ناظرین، اگر آپ کو آج کی معلومات بھی ویڈیو پسند آئے تو آپ اسے لائک کریں اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں تک شیئر ضرور کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔